अस्सलाम वालेकुम दोस्तों हम फातेह आज़म सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की दास्तान का तीसरा हिस्सा आपके साथ समाते मौजू करने जा रहे हैं, मगर इससे पहले हमारी आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, किले का मुहासरा करने के बाद सुल्तान अमातुद्दीन जंगी कुछ दिन तक सूरत हाल का जायजा लेता रहा। फिर इसने इस्लामी तरीका जंग के मुताबिक नजमुद्दीन अय्यूब को ईसाई हुक्मरान जोलसन सानी के नाम एक खत देकर रवाना किया। जोलसन सानी का दरबार शाहाना कदीम की तरह कीमती साजो सामान से आरास्ता था, मगर इस्लामी सफ़ीर जोलसन सानी के तख्त के करीब पहुंचा और अपने अमीर का खत ईसाई हुक्मरान के हवाले किया। जोलसन सानी के वजीर डायरेक ने अपनी निशस्त पर खड़े होकर सुल्तान अमातुद्दीन की खत जोलसन सानी के वजीर डायरेक ने अपनी निशस्त से खड़े होकर सुल्तान अमातुद्दीन जंगी का खत बाआवाज़ बुलंद पढ़ा। हाकिम उड़ीसा को मालूम होना चाहिए कि इस्लामी फौजें इसके दरवाजे तक आन पहुंची हैं। ये इस बात की खुली अलामत है कि तुम जंग के पहले मरहले में मगलूब हो चुके हो। हम नहीं चाहते कि जगह जगह इंसानी खून के तालाब बन जाएं और उड़ीसा की पुररौनक गलियां इंसानी लाशों से पिट जाएं। इसलिए इस पर लाजिम है कि वो किले के दरवाजे खोलकर हथियार फेंक दे। इस सूरत में हम तमाम ईसाइयों की जानो माल और इज्जत आबरू की हिफाजत की मुकम्मल जमानत देते हैं, वरना फिर तलवार ही फैसला करेगी कि कौन तख्त नशीन होता है और कौन ज़ेरे ज़मीन। दोस्तों, सुल्तान अमातुद्दीन जंगी का खत सुनकर ईसाई हुक्मरान जोलसन सानी गजबनाक हो गया और फिर इसने अपने वजीर डायरेक के हाथ से मुरासला छीनकर इसे पुर्जे पुर्जे कर दिया। फिर इंतहाई तहकीर और मेज़ लहजे में नजमुद्दीन अय्यूब को मुखातब करते हुए बोला, अपने सुल्तान से कह देना कि इसके खत का यही जवाब है। नजमुद्दीन अय्यूब बावकार अंदाज में चलता हुआ हाकिम उड़ीसा के दरबार से निकल गया। फिर इसने अमातुद्दीन की खिदमत में हाजिर होकर सारा माजरा बयान कर दिया। सुल्तान जंगी ने जोलसन सानी के इस तर्ज अमल के जवाब में एक लफ्ज भी नहीं कहा। वो गहरी सोच में डूबा हुआ था और इसके होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट नुमाया थी। दूसरे दिन सुल्तान अमातुद्दीन जंगी ने नमाज फजर में अपने लश्कर की इमामत की। फिर तवील दुआ मांगने के बाद इसने अपने सिपाहियों को किले की फसील के मुख्तलिफ हिस्सों पर हमलावर होने का हुक्म दिया। दोस्तों, मुंजनिकों से 28 दिन तक मुसलसल संगबारी की गई, यहाँ तक कि सामने की फसील में पड़े पड़े शिकाब पड़ गए और मुसलमान सिपाही किले में दाखिल हो गए। दोस्तों, बाज़ मौरखीन का ख्याल है कि सुल्तान अमातुद्दीन जंगी ने बारूदी सुरंगें बिछाकर किले की फसील उड़ा दी थी। हमारा ख्याल है कि 1144 में बारूद इजाद ही नहीं हुआ था। ये ईसाई मौरखीन का झूठ और बहतान है। वो बारूदी सुरंगों का जिक्र करके ये साबित करना चाहते हैं कि किला शिकनी में सुल्तान अमातुद्दीन जंगी की जानबाजी और जंगी हिकमत अमली को कोई दखल नहीं था। बस ये बारूदी सुरंगों का कमाल था कि जोलसन सानी के मजबूत किले की फसील ज़मीन बोस हो गई और इस्लामी लश्कर अंदर दाखिल हो गया। आज से 50 साल पहले शाह यरूशलेम गाडफरे ने बैतुल मुकद्दस की फतह के वक्त जिस बेरहमी के साथ मुसलमानों का खून बहाया था, अहले ईमान वहशत और दरिंदगी के इस मंजर को अभी तक नहीं भूले थे और इनके सीने आतिश इंतकाम से दहक रहे थे। यही वजह थी कि सुल्तान अमातुद्दीन जंगी के सिपाही किला उड़ीसा की ईंट से ईंट बजा देना चाहते थे। इसी जज्बे के तहत मुसलमानों का हमला इस कदर शदीद था कि ईसाई सिपाहियों की सफ़े दरम बरम होकर रह गईं। खुद सुल्तान अमातुद्दीन जंगी के जोश का ये आलम था कि अपने महाफिज सिपाहियों को पीछे छोड़कर अकेला दुश्मन की सफ़ों में घुस जाता था। जंग उड़ीसा में भी ऐसा ही कुछ हुआ। दोस्तों, नजमुद्दीन अय्यूब और असुद्दीन शेर को सुल्तान के दोष बादोष लड़ रहे थे। दोनों भाइयों ने कई मर्तबा सुल्तान को समझाने की कोशिश की, आप खुद को हलाकत में ना डालें, किसी फरमानवा के लिए यह तरीका जंग मुनासिब नहीं। सुल्तान अमातुद्दीन जंगी अपने सिपा सलारों को सख्त लहजे में जवाब देता, हलाकत व आफियत सिर्फ अल्लाह के इख्तियार में है, कब्र की रात तो कब्र में ही कटेगी। फिर चंद घंटों बाद ही ईसाई फौजें पसपा होने लगी। मुसलमान सिपाही किले की बुलंद दीवारों को इंसानी खून में डुबो देना चाहते थे, मगर सुल्तान अमातुद्दीन जंगी ने एक सख्त फरमान के जरिए अपने फौजियों को ईसाइयों के कत्लेआम से रोका। आम शहरियों के साथ हथियार डाल देने वाले सिपाहियों को भी अमान बख्शी गई। फिर जब ये तूफान बिला खेज थम गया तो सुल्तान अमातुद्दीन जंगी ने तमाम कैदियों को रिहा कर दिया और ईसाइयों के घरों से लूटा हुआ माल भी इन्हें वापस कर दिया। उड़ीसा का हुक्मरान जोलसन सानी किसी खुफिया रास्ते से फरार हो गया था। दोस्तों, उड़ीसा की शिकस्त की खबर सुनकर पूरी ईसाई दुनिया में सफ़े मातम बिछ गई। यरूशलेम के एक पादरी शमून ने अपना गिरबान चाक कर दिया और सर के बाल नोच डाले। बहुत देर तक सीना कुबी करता रहा, फिर गिरिया जारी करते हुए आसमान की तरफ देखकर बोला, यसु मसीह, तुम अपने नाम लेवाओं की मदद को क्यों नहीं आए?
یہاں تک کہ عیسائی کثر اقدار کا پہلا اہم ستون گر گیا۔ میں نہیں جانتا کہ اب مسلمانوں کے قدم کہاں رکیں گے۔ اے مقدس باپ، تو ہی انہیں روک کے ہم بہت عاجز و ناتواں ہیں۔ دوستو، ایک ہی شکست نے صلیبیوں کے ہوش و حواس اڑا دیے تھے۔ دوسری طرف مسلمانوں کی مسرت کا یہ عالم تھا کہ عربی کے بڑے بڑے شاعروں نے سلطان مات الدین کی شان میں طویل قصیدے لکھے تھے۔ علماء اور مشائخ نے سلطان کو محافظ اسلام اور مجاہد کبیر کے القاب سے یاد کیا۔ اس کے ساتھ ہی خلیفہ بغداد کا فرمان جاری ہوا کہ مات الدین زنگی کا نام خطبات میں شامل کیا جائے۔ اڑیسہ کی فتح کے بعد سلطان مات الدین زنگی نصرت و فتح کا پرچم اڑاتا ہوا دریائے فرات کے مشرقی علاقے کی طرف بڑھا اور کئی شہر فتح کر ڈالے۔ ان میں سروج کا مشہور قلعہ بھی شامل تھا۔ وہ 541 ہجری کی ایک سیاہ رات تھی جب سلطان مات الدین زنگی نے قلعہ جے پور کا محاصرہ کر لیا۔ وہ اپنے خیمے میں گہری نیند سویا ہوا تھا۔ پہرے پر ایک مسلح غلام کھڑا تھا۔ جب رات آدھی سے زیادہ بیت گئی اور ہر طرف سناٹا پھیل گیا تو وہ غلام دبے قدموں اپنے آقا کے خیمے میں داخل ہوا اور سلطان کے سرہانے جا کر کھڑا ہو گیا۔ شمع کی مدھم روشنی میں غلام کی نظریں سلطان کے چہرے پر مرکوز تھی۔ پھر جب اسے پورا اطمینان ہو گیا کہ سلطان پر گہری نیند کا غلبہ طاری ہے تو اس نے آہستہ سے تلوار نکالی اور پے در پے سلطان پر کئی وار کیے۔ 65 سالہ سلطان نے سنبھلنے کی بہت کوشش کی، مگر خون اس قدر زیادہ بہہ چکا تھا کہ تھوڑی ہی دیر میں مات الدین زنگی کی موت واقع ہو گئی۔ قاتل غلام رات کے اندھیرے میں فرار ہو گیا۔ لوگوں کا خیال تھا کہ قلعہ جے پور کے حاکم نے زر کثیر دے کر سلطان کے غلام کو خرید لیا تھا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ مات الدین زنگی کا وہ غلام اپنے عقیدے کے اعتبار سے باطنی تھا۔ اگرچہ شیطان حسن بن صبا کو مرے ہوئے کافی عرصہ گزر چکا تھا، مگر اس کے فدائین دنیا بھر میں پھیلے ہوئے تھے اور مسلمانوں کی صفوں میں شامل ہو کر اسلام کو شدید نقصان پہنچا رہے تھے۔ دوستو، جب سلطان مات الدین زنگی کی شہادت کی خبر موصل پہنچی تو پورے شہر پر کسی ماتم کدے کا گمان ہونے لگا۔ لوگ روتے ہوئے اپنے گھروں سے شاہراہوں پر نکل آئے۔ وہ سلطان کی دریا دلی اور رعایا پروری کا ذکر کر کے زاروں قطار رو رہے تھے۔ آج وہ شخص اس دنیا سے رخصت ہو گیا جو ہماری عزت آبرو اور جان و مال کا محافظ تھا اور راتوں کو اس لیے جاگتا تھا کہ ہم لوگ اپنے گھروں میں سکون کی نیند سو سکیں۔ اللہ اس کی قبر نور سے بھر دے۔ وہ ہمارے حق میں بہت ہی مہربان تھا۔ موصل میں ایک اور گھر بھی تھا جس کے در و دیواروں پر ماتمی فضا چھائی ہوئی تھی۔ یہاں نجم الدین ایوب کی بیوی زبیدہ اور اس کے 4 بیٹے توران شاہ، شمس الدولہ اور یوسف اور ملک العادل رہتے تھے۔ سلطان مات الدین زنگی کی شہادت نے زبیدہ کو اس قدر اضطراب میں مبتلا کر دیا کہ وہ اپنے آنسوؤں پر قابو نہ رکھ سکی تھی۔ ماں کو روتے ہوئے دیکھ کر یوسف یعنی صلاح الدین بھی بے قرار ہو گیا۔ ام محترم، آپ کیوں روتی ہیں؟ یوسف نے ماں سے درد مندانہ لہجے میں سوال کیا۔ اس وقت اس کی عمر 9 سال تھی۔ ہمارے محسن سلطان مات الدین زنگی شہید کر دیے گئے ہیں، زبیدہ نے انتہائی رقت امیز لہجے میں کہا۔ یہ خبر سن کر یوسف بھی اداس ہو گیا اور اسے وہ مناظر یاد آنے لگے جب سلطان شہید اس کے ساتھ نہایت شفقت و محبت سے پیش آیا کرتا تھا۔ ایک بار مات الدین زنگی نے موصل میں ایک خصوصی مجلس قرات آراستہ کی تھی اور اس میں کمسن بچوں کو تلاوت قرآن کریم کی دعوت دی تھی۔ شرکا میں 7 سالہ یوسف یعنی صلاح الدین بھی شامل تھا۔ عام طور پر علماء کے بچوں نے اس مجلس قرات میں شرکت کی تھی، صرف یوسف ایک سپہ سالار کا بیٹا تھا۔ پھر جب یہ قرات کا مقابلہ شروع ہوا تو کئی بچوں نے نہایت خوش الحانی کے ساتھ آیت مقدسہ کی تلاوت کی، مگر جب یوسف کی باری آئی تو اس نے سلطان مات الدین زنگی کے ساتھ تمام شرکائے مجلس کو رلا دیا۔ اس محفل میں قرات میں موصل کے بڑے بڑے علماء بھی موجود تھے۔ یوسف کی آواز میں بے پناہ سوز تھا اور اسی وجہ سے وہی پہلے انعام کا مستحق قرار پایا۔ سلطان مات الدین زنگی نے بڑے والہانہ انداز میں یوسف کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، لڑکے میرے قریب آؤ۔ یوسف اپنی جگہ سے اٹھا اور سلطان مات الدین کی مسند کے قریب پہنچا۔ سلطان نے بڑی محبت سے یوسف کی پیشانی کو بوسہ دیا اور پھر اس کے بعد نجم الدین کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، تمہارے بیٹے کی آواز میں بڑا سرور ہے، مجھے یقین ہے کہ اس کے سینے میں بھی اسلام کا درد ہوگا۔ نجم الدین ایوب اور اسد الدین شیرکو کے سر فخر سے بلند ہو گئے۔ پھر سلطان مات الدین زنگی نے یوسف کو اشرفیوں کی ایک تھیلی انعام کے طور پر دی۔